तमाम ममालिक में जमहूरियत की पाकिस्तान के मसाइल जमहूरियत की जिम्मेदारियों से गाफिल। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अहमद बिलाल महबूब और मैं एक बार फिर आपको पाकिस्तान डिबेट्स में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान डिबेट्स में हम उन मौज़ूआत को डिबेट करते हैं जिनके बारे में जानना, जिनके बारे में मुख्तलिफ़ ख़यालात पे बहस करना और जिनके बारे में किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करना किसी भी ज़िंदा माशरे के लिए बहुत अहम होता है। इन डिबेट्स के आखिर में हम मोशन को इस हाउस के सामने पेश करते हैं ताकि वो इस डिबेट के बारे में कोई हतमी राय कायम कर सकें, किसी नतीजे पे पहुंच सकें। आज जो मोशन हम डिबेट करने जा रहे हैं वो इंतहाई अहम भी है और किसी हद तक सेंसिटिव भी है, इसलिए कि उसका ताल्लुक मज़हब के साथ है। इस ऐवान की राय में इस्लाम एक इस्लामी रियासत का तकाजा नहीं करता। इस्लाम डज नॉट नेसेसरीली रिक्वायर द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ एन इस्लामिक स्टेट। यह है वो मोशन जिस पे आज हम डिबेट करेंगे। इस मोशन के हक़ में दलाइल देने के लिए मेरे साथ जो पैनल मौजूद है उसमें मेरे साथ दाएं हाथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब खालिद ज़हीर साहब, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं अल मुअर्रिद इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक एजुकेशन एंड रिसर्च। उनके बराबर में तशरीफ़ रखते हैं जनाब रज़ीउल्लाह लोन साहब, जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं नेशनल यूनिवर्सिटी में। इस मोशन के ख़िलाफ़ अपने दलाइल देने के लिए तशरीफ़ रखते हैं मेरे बाएं हाथ पे प्रोफेसर डॉक्टर अनीसुद्दीन अहमद, जो वाइस चांसलर हैं रिफा यूनिवर्सिटी के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब फ़र्रख जदून, जो यूथ पार्लियामेंट के मेंबर हैं। ख़वातीन हज़रात, ये है हमारा आज का पैनल। इस मौजू पर फॉर्मेट के मुताबिक गुफ्तगू करने के लिए सबसे पहले मैं चारों पैनल के मेंबर से बारी बारी दरख्वास्त करूँगा कि वो अपना ओपनिंग स्टेटमेंट दें। तो सबसे पहले मैं रज़ीउल्लाह लोन साहब आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप आज की मोशन के हक़ में अपने दलाइल पेश करें। मेरी ज़ाती राय में ये जो मोशन आपने पेश किया कि इस्लाम इस्लामी रियासत का तकाज़ा नहीं करता, मैं इससे मुत्तफ़िक हूँ। उसकी बुनियाद क्या है, उसके हवाले से पहले मैं कुछ चीज़ें आप लोगों के सामने पेश करना चाहूँगा, ख़ास तौर पे दीन का जो बुनियादी मुक़द्दमा है, क्योंकि उसको समझे बगैर मेरा ख़्याल है इस मोशन को प्रॉपरली शायद समझा ना जा सके। अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया में जिस बुनियादी मकसद से भेजा है, अगर वो कुरान मजीद की रोशनी में तय किया जाए तो वो होगा अल्लाह की इबादत। और ये इबादत, इसका मफ़हूम क्या है? इसकी ज़िद के तौर पर जो कुरान मजीद में लफ्ज़ आया वो तागूत है, और तागूत को कुरान मजीद ने शैतान के हमानी लफ्ज़ के तौर पे यूज़ किया है। यानी कि तागूत से मुराद होगा एक तरह का इस्तिकबार या तमर्रुद का रवैया, सरकशी का रवैया। सो इसकी ज़िद इबादत होगी, जिससे मुराद होगी आजिज़ी और पस्ती बुनियादी तौर पे। सो इबादत जो कि इंसानों का बुनियादी मकसद, अल्लाह ताला का इंसानों को इस दुनिया में भेजने का बुनियादी मकसद है कि अल्लाह की इबादत करें। ये इबादत अल्लाह और इंसान के दरमियान एक ख़ास ताल्लुक़ इस्तवार करती है। उस ताल्लुक़ के इस्तवार होने की कई मुख्तलिफ़ जहतें और हैसियतें हो सकती हैं। वो अपनी मुख्तलिफ़ हैसियतों में बाज़ औक़ात माबादत तबियाती और अखलाकियाती असासात मुतय्यन करती है। इसी तरह बाज़ हुदूद व क़ुयूद का तयन करती है। ये सब जब मिलते हैं तो ये एक दीन की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं, और मेरे ख़्याल में कुरान मजीद ने इसी को दीन से ताबीर किया है। इस हवाले से जिन दो पहलुओं को दीन कहा गया है वो शरीयत और हिकमत है कुरान मजीद में। जब शरीयत की बात करते हैं तो उसके हवाले से हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कुछ कवानीन इंसान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के हवाले से दिए हैं। वो कानून सियासत के हवाले से भी होंगे, माशरत के हवाले से भी होंगे, मईशत के हवाले से भी होंगे, हुदूद व ताज़ीरात होंगे, खुरनोश के हवाले से हिल्लत व हुर्मत के कवानीन भी सामने आएंगे। हुआ ये कि हमारे ख़ास तौर पे कंटेम्प्रेरी टाइम्स में बाज़ लोगों ने कुरान मजीद से ये इस्तेंबात करने की कोशिश की कि शायद इस्लाम कोई मुकम्मल निज़ाम देता है, निज़ाम माशरती निज़ाम या मुआशी निज़ाम या सियासी निज़ाम। अगर शरीयत का दिक्कत नज़र से मुताला किया जाए तो ये चीज़ वाज़ेह होगी कि कुरान मजीद दरअसल इंसानों को उनकी अक्ल और फितरत की बुनियाद पे अपनी ज़िंदगी का निज़ाम उस्तवार करने की को लाजमी समझता है और काफ़ी समझता है। हाँ, इंसान बाज़ औक़ात अपनी अक्ल और फितरत में कहीं कहीं गलती खा सकता है। उस बुनियाद पे अल्लाह ताला उस गलती को दुरुस्त करने के लिए अपने कवानीन फराहम करते हैं। वो कवानीन सियासत में भी मौजूद हैं, मुआशरत में भी मौजूद हैं, मईशत में भी मौजूद हैं। बुनियादी तौर पे कुरान मजीद बाज़ कवानीन देता है उन मामलात में जहाँ इंसान गलती खा सकता है। सियासत के मामले में अल्लाह ताला ने बाज़ कवानीन दिए हैं
کیا ان قوانین کا اطلاق ضروری ہے ایک اسلامی معاشرے میں؟ اس ضمن میں سورۃ الحج کی ایک آیت میں کوٹ کرنا چاہوں گا جس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ یہ اہل ایمان اگر ان کو اللہ تعالیٰ زمین میں اقتدار بخشیں تو یہ نماز کا اہتمام کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں، یعنی کہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ اس میں جس لفظ پہ غور کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے اگر اللہ تعالیٰ ان کو اہل ایمان کو زمین میں اقتدار بخشے۔ تو اس کا مطلب آبویسلی پھر یہ ہوگا کہ یہ فطری چیز تو ہو سکتی ہے، ہم اگر مسلمان ہیں اور ہم نے کسی خطہ زمین میں کوئی اجتماعی طور پہ ایک حیثیت حاصل ہو گئی ہے کہ ہم اپنے انتظام، اس ریاست کا انتظام اپنے مرضی سے کرنا چاہیں تو ضرور ہماری فطری خواہش ہوگی کہ ہم اس کو اسلامی اصولوں کے مطابق استوار کریں، مگر اگر ہمیں یہ حیثیت حاصل ہو گئی ہے، اس کا مکلف اللہ تعالیٰ انسانوں کو نہیں ٹھہراتا۔ اپنی انفرادی حیثیت میں اللہ تعالیٰ بعض چیزوں کا ہمیں مکلف ٹھہراتا ہے، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، لیکن ریاستی سطح پہ ان چیزوں کا اہتمام اسی صورت میں ہوگا اگر اللہ تعالیٰ انسان کو، مسلمانوں کو اقتدار بخش دیں۔ فرق جدون صاحب، آپ آج کی موشن کے خلاف ہیں اور آپ اس کے بارے میں آرگومنٹس دینا چاہتے ہیں، تو ابتدائی اسٹیٹمنٹ 2.5 منٹس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ بلال صاحب۔ اصل میں میرے بھائی نے میرے لیے کام کافی آسان کر دیا، رضی اللہ بھائی نے۔ انہوں نے پہلے دین کے مقاصد کے بارے میں کچھ بات کی کہ دین کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے۔ اصل میں کسی بھی دین کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو دین کے جو بنیادی مقاصد ہیں وہ صرف ایک ایمانیات یا عبادات کی حد تک محدود رہنا نہیں ہے۔ آپ یہودیت کو اٹھا لیں، آپ عیسائیت کو اٹھا لیں، آپ پھر اس کے بعد اسلام کو اٹھا لیں، ایمانیات سے ہی شروع کرتے ہیں۔ ایمانیات کے بعد یہ عبادات کا پورا ایک نظام آپ کو دیتے ہیں۔ جب عبادات اس نیش پہ پہنچ جاتی ہیں اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ اپنا ویلیو سسٹم قائم کرو۔ اپنا ویلیو سسٹم قائم کرنے کے لیے اب یہ شاید پاسبل نہ ہو، شاید یہ ممکن نہ ہو کہ جن طاغوتی قوتوں کی سر نے بات کی، جن کے اندر آپ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، جن کے تحت آپ اپنی نظام معاشرت اپنا چلا رہے ہیں، وہ آپ کو اس چیز کی اجازت دیں گی کہ آپ وہ ویلیو سسٹم، جو معاملات ہیں، جو سوشل انسٹیٹیوشن جو آپ کے مذہب نے آپ کو دیے ہیں، کیا آپ وہ وہاں پہ لاگو کر سکیں؟ کوئی مذہب کبھی اس کی اجازت کوئی بھی وہاں پہ جو بھی آپ کی قوت ہے، جو بھی گورنمنٹ ہے، وہ کبھی اس بات کی اجازت نہیں دے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو کلیش تھا، جو کلیش کے ساتھ، وہ کلیش کس بات پہ تھا؟ وہ تو نہیں کہتے تھے یار کہ اپنا جو تمہارا ایک کعبہ ہے اس کے اندر ایک کونے میں جا کے اپنی بات کرتے رہو تم، مگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سوشل چینج کی بات کر رہے تھے، اس سوشل ریفارم کی بات کر رہے تھے کہ جس کے تحت جو پورا ایک نظام ہے جو کہ اسلام پیش کر رہا تھا، جس کے اندر آپ فیملی سے لے کے، آپ سیاست سے لے کے، آپ اکانومی سے لے کے، آپ ریلیجن سے لے کے، آپ ایجوکیشن سے لے کے تمام اداروں کی بات وہ کر رہے تھے، گو کہ اس وقت ایمانیات کی محنت ہو رہی تھی۔ مگر آگے چل کے جو مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ریاست قائم کی، ان میں تمام ان اداروں کو قائم کر کے دکھایا اور چلا کے دکھایا، کیونکہ اگر وہ وہاں پہ اپنی ریاست نہ قائم کرتے تو وہ وہاں کے جو یہودی تھے، کیا مدینہ کے وہ نے اجازت دیتے کہ وہ اپنا ویلیو سسٹم وہاں پہ نافذ کر سکتے؟ اسلام کا جو بنیادی نظام ہے، جو کہ جس فلسفے کے تحت اسلام چلتا ہے، وہ کبھی نافذ ہو ہی نہیں سکتا انلیس کہ آپ اپنی گورنمنٹ وہاں پہ قائم نہ کر لیں۔ اگر اب گورنمنٹ آپ نے قائم نہیں کی تو شاید اسلام اپنے صحیح طریقے سے پنپ ہی نہ سکے، غلط انٹرپریٹیشن اسلام کی سٹارٹ ہو جائیں گے۔ خواتین و حضرات، اسلام ایک اسلامی ریاست کا تقاضا نہیں کرتا، یہ ہے وہ موشن جس پہ ہم بحث کر رہے ہیں۔ بحث کا سلسلہ ابھی شروع ہوا ہے اور یہ جاری رہے گی، لیکن وقت ہوا ایک بریک کا۔ ہم اس ڈیبیٹ کو جاری رکھیں گے ایک چھوٹے سے